अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाद अलीयम मज़हरल अजाइब तजिदहु औनन लका फिन नवाइब कुल्ल हम्मिन व गम्मिन सयंजली बे अलीयिन बे अलीयिन बे अली। करबलाए मौला अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की बारगाह, दिलों की चाहत, उम्मीद आखिर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। आइए करबलाए मौला की तरफ रुख करके खड़े हो जाइए, सीने पे हाथ रख लीजिए, दिलों की धड़कनों को फ़िदाए तुराब इब्न बू तुराब अलैहिस्सलाम करने की नीयत से आइए अपने दिलों की हाजतों को, अपनी परेशानियों को, अपनी आरजुओं को मौला की बारगाह में पेश करते हैं। यकीनन काज़िउल हाजात बाबुल हाजात के दर पे आइए तवस्सुल के तौर पर मौला की बारगाह में सलाम पेश करते हैं। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्ना रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्ना अमीरिल मुअमिनीन व इब्ना सय्यिदिल वसीय्यीन, अस्सलामु अलैका या इब्ना फ़ातिमतज़ ज़हरा सय्यिदति निसाइल आलमीन व अलल अरवाहिल्लती हल्लत बिफ़िनाइक अलैका मिन्नी सलामुल्लाह अबदम मा बक़ीतु व बक़ियल लैलु वन नहार वला जअलहुल्लाहु आखिरल अहद मिन्नी लिज़ियारतिकुम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्निल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। या लैतना कुन्ना मअकुम फनफूज़ा फ़ौज़न अज़ीमा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैका या मौला या अबल फ़ज़लिल अब्बास या इब्ना अमीरिल मुअमिनीन व इब्ना सय्यिदिल वसीय्यीन अल मुतीउ लिल्लाहि व लिरसूलिहि व लि अमीरिल मुअमिनीन वल हसन वल हुसैन। अस्सलामु अलैका या क़तीअल कफ़ैन, अस्सलामु अलैका या हिजाब ज़ैनब, अस्सलामु अलैका या बाबल हवाइज। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। करबलाए मौला की पाक सरज़मीन पर आपकी खिदमत आलिया में खुशामदीद अर्ज़ करता हूँ। जिस तरीके से आप जानते हैं आज का दिन 5 सफ़र का सफ़रुल हुज़्न एक लफ्ज़ है, सफ़रुल मुज़फ़्फ़र कहा जाता है। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम यकीनन हर हाल में ज़फ़रयाब हैं, लेकिन महीना हमारे लिए हुज़्न का है, लिहाजा हम अपनी निस्बत से कहते हैं 5 सफ़रुल हुज़्न है आज। और 2020 और 23 सितंबर है। जिस तरीके से आप जानते हैं हमारी प्रोग्राम की आज किस्त नंबर 340 आपकी खिदमत में हाजिर है और हमारे साथ मौजूद हैं नोहा खान काशान काज़मी साहब करबलाई कराची से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम मदद।
वालेकुम अस्सलाम। मौला अली अलैहिस्सलाम मदद सलामत रहें, आबाद रहें। करबला मोहल्ला की पाक सरजमीन बैनुल हरमैन में आपके दिलों की हसरतों की आवाज़ गूंज रही है। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की बारगाह में नजरान अक़ीदत पेश कीजिए, बिस्मिल्लाह कीजिएगा। सबसे पहले तो मैं शुक्रगुजार हूँ करबला चैनल टीवी वालों का कि आपने मुझे मौका दिया कि मैं करबला की सरजमीन पे मुझे पढ़ने का मौका मिला। तो दुआ गो मौला आपकी तौफीकात में इजाफा फरमाए। सलामत रहिए। मौला अली अकबर अलैहिस्सलाम मौला अली अकबर अलैहिस्सलाम का कलाम पेश करूँगा कि मौला अली अकबर अलैहिस्सलाम शहीद होने लगे करबला में, तो इमाम हुसैन को मौला अली अकबर ने सदा दी और इमाम हुसैन मौला अली अकबर के पास आए। तो मौला अली अकबर ने क्या वसीयत की थी आखिरी, मौला हुसैन से मौला अली अकबर की वो वसीयत पेश करता हूँ मैं। बिस्मिल्लाह कीजिए। एक बार दुरूद पढ़ दें। अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा सल्लि सल्लि अला अला मुहम्मदिन मुहम्मदिन व व आलि अला मुहम्मद मुहम्मदिन व व अज्जिल अज्जिल फरजहम व फरजहम। अजमईन। अकबर ये कह रहे थे, बाबा संभाल मुझको, गिरता हूँ मैं ज़मीं पर। अकबर ये कह रहे थे, बाबा संभाल मुझको, गिरता हूँ मैं ज़मीं पर। अब ये पेसर तुम्हारा जख्मी है पारा पारा, ज़ख्मे से तम उठाकर अकबर ने ये सदा दी, ये आखिरी है खिदमत। अकबर ने ये सदा दी, ये आखिरी है खिदमत। आ जाओ जल्दी बाबा, अब दम देर है ये अकबर थे, बाबा संभाल मुझको, गिरता हूँ मैं ज़मीं पर। किएगा कि मौला अली अकबर का वसीयत की इमाम हुसैन से, सुगरा से तुम ये कहना ना सका मैं बहना, सुगरा से तुम ये कहना ना सका मैं बहना, अब राह ना तके वो रो कहे वो, आजा मेरे बरादर। अकबर ये कह रहे थे, बाबा संभाल मुझको, गिरता हूँ मैं ज़मीं पर। गर हो सके बाबा मेरा जख्म छुपाना, गर हो सके बाबा मेरा जख्म छुपाना, देखेगी कैसे मुझदर जख्मी वो मेरा सीना, मर जाएगी वो मादर। अकबर ये कह रहे थे, बाबा संभाल मुझको, देता हूँ मैं ज़मीं पर। अकबर ये कह रहे थे, बाबा संभाल मुझको, गिरता हूँ मैं
زمین پر ہوا کون ہے ہمارا اب کون دے سہارا دشتے بلا میں آ کر اکبر یہ کہہ رہے تھے بابا سنبھال مجھے کو گرتا ہوں میں زمین پر کاشانو مہدی ظاہر منظر تھا ہائے کیسا کاشانو مہدی ظاہر منظر تھا ہائے کیسا شبیر رو رہے تھے اکبر جو کہہ رہے تھے اب ہے سلام آخر اکبر کہہ رہے تھے بابا سنبھال کو گرتا ہوں میں زمین پر گرتا ہوں میں زمین پر اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔ کچھ اور اگر پڑھنا چاہیں تو آپ صاحب اختیار ہیں، کچھ وقت آپ کا باقی ہے۔ جی بسم اللہ پڑھتا ہوں۔ مولا علی اکبر کا ایک اور کلام میں پڑھتا ہوں۔ بسم اللہ کیجیے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد عجل فرجہم۔ جواں بیٹے قبر میں کلیجا یاد آتا ہے جواں بیٹے قبر میں کلیجا یاد آتا ہے علی اکبر کا ماں کو جب بھی چہرہ یاد آتا ہے جواں بیٹے قبر میں کلیجا یاد آتا ہے بھلا کس طرح غم میں ہوش آئے لے بہت بے چین ہے ماں اس کو بیٹا یاد آتا ہے جواں بیٹے قبر میں کلیجا یاد آتا ہے بھلا کس طرح غم میں ہو یا آئے ام لیلا کو بہت بے چین ہے ماں سے کو بیٹا یاد آتا ہے وہ اکثر خواب دیتی ہے دل میں حسرتیں لے کر وطن میں جب کبھی سغرا کو بھیا یاد آتا ہے کہاں رام اب زینب
میں قیامت تک میں قیامت تک آنکھیں بند تو اکبر کا لاشا یاد آتا ہے، پریشانی کوئی کاشان جب دل سے گزرتی ہے، دل سے گزرتی ہے، ہمیں اس وقت صبر شاہ والا یاد آتا ہے، جمع بیٹے قبرچی میں کلیجہ یاد آتا ہے، علی اکبر کا مانگو جب چہرہ یاد آتا ہے، جوان بیٹے قبرچی میں کلیجہ یاد آتا ہے۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، آپ نے شرکت فرمائی۔ مولا آپ کی آواز میں تاثیر عطا فرمائے، سدا خوش رہیں، سدا آباد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام کرتے رہیں۔ جناب علی اکبر علیہ السلام کا صدقہ جلد کربلا مولا آ کر بارگاہ اقدس معصوم علیہ السلام میں ہدیہ نذرانہ پیش کرنے کی کوشش کیجیے گا، اور جب کوشش کیجیے گا تو ہمارے پروگرام کو نہ بھولیے گا، ہمارے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ مولا آپ کی پریشانیاں دور فرمائے، جلد کربلا مولا آنا نصیب ہو۔ یہ تھے ہمارے ساتھ نوحہ خان کاشان کاظمی کربلائی صاحب کراچی سے۔ مولا ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، سدا آباد رہیں، سدا شاد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام کرتے رہیں۔ اہل بیت علیہ السلام کا ذکر ہمارے لیے زینت ہے، عزت ہے، عبادت ہے، شرف ہے، برکت ہے، رحمت ہے، نعمت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر ہم اہل بیت علیہ السلام کے ذکر کے ذریعے سے توسل کرتے ہیں، اور یقیناً اہل بیت علیہ السلام کی بارگاہ کے اندر اخلاص پیش کیا ہوا اللہ خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا، اور یہ اخلاص ہی ہے۔ ہم رہیں نہ رہیں، کہیں ہو نہ ہو، دنیا ہے نہیں ہے، کبھی آج یہاں پہ ہیں، کبھی وہاں پہ ہیں، کبھی ہیں کبھی نہیں ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام باقی رہے گا، اور وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ رہے گا۔ لہذا ہمیں کام اخلاص کے ساتھ کرنا چاہیے، ہم ہوں نہ ہوں، اگر ہمارا اخلاص ہے تو ہمارا کام، ہمارا نام باقی رہے گا، دنیا میں نام رہے نہ رہے، اہل بیت علیہ السلام کے ہاں توفیقات کے رجسٹر میں نام باقی رہتا ہے۔ خداوند متعال کی بارگاہ کے اندر اخلاص پیش کرنے کی ہمیں کوشش کرنی چاہیے۔ ہمارے اس اخلاص کو اہل بیت علیہ السلام یقیناً قبول فرماتے ہیں، اور اخلاص کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، اخلاص کرتے رہنا چاہیے۔ حسب اخلاص ہی انسان کی توفیقات ہوتی ہیں، حسب اخلاص ہی انسان کے درجات ہوتے ہیں، حسب اخلاص ہی انسان کو زندگی میں اور آخرت میں برکات ملتی ہیں۔ اب کافی ساری ایسی چیزیں ہیں جنہیں ہم اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھ سکتے، خود ہم حس بھی نہیں کرتے، لیکن ان کے نتائج جب ہمیں ملتے ہیں تو پتہ چلتا ہے واقعاً وہ برکت تھی، وہ رحمت تھی، وہ نعمت تھی۔ اسی لیے قرآن مجید میں کہا گیا ہے کہ کافی سارے ایسے کام ہیں، ایسے آسان تحب شیئن وہ آپ کے لیے شر ہو، اور کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا ہے آسان تکرہوا شیئا فہو خیر لکم، ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی چیز آپ پسند کرتے ہو، ناپسند کرتے ہو، اور وہ آپ کے لیے بہت ہی بڑی خیر ہو جائے۔ لہٰذا خیر اور غیر خیر کا آپ یہ نہ سوچئے کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر، اللہ تعالیٰ کی اس دنیا کے اندر آپ کے ساتھ کوئی مکروہ چیز پیش آ رہی ہے تو پریشانی کا سبب ہے۔ ہر چیز میں اس نے رحمت رکھی ہے، برکت رکھی ہے، نعمت رکھی ہے۔ لہٰذا ہمیں مثبت سوچ رکھنی چاہیے، منفی سوچ سے پرہیز کرنا چاہیے، آپس میں پیار محبت کو فروغ دینا چاہیے۔ آج کا دن جس طریقے سے آپ جانتے ہیں 5 سفر الحزن کا دن ہے، اور جو کہ گزر چکا ہے۔ 5 سفر الحزن کو چند واقعات میں سے ایک واقعہ جو ہے وہ یہ بھی ہے کہ عراق اور ایران کے اندر جناب سکینہ سلام اللہ علیہ کی شہادت منائی جاتی ہے، اور یہ بی بی سکینہ سلام اللہ علیہ کی شہادت کو منایا جانا زندان میں ہے۔ اور ایک کربلائے معلیٰ کی تاریخ میں، کربلائے معلیٰ کی ذکر کے اندر جناب سکینہ سلام اللہ علیہ کا بہت بڑا نام ہے۔ اب رہا
کہ ہمارے ہاں جناب سکینہ سلام اللہ علیہ کہا جاتا ہے اور عراق ایران کے اندر بی بی رقیہ سلام اللہ علیہ کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ اب یہ تاریخی اختلاف ہے یا فکری اختلاف ہے، اس پہ علماء بحث کریں گے۔ بہرحال ہمارے ہاں ذکر جن کا کیا جاتا ہے امام حسین علیہ السلام کی بیٹی کا ذکر کیا جاتا ہے، اور امام حسین علیہ السلام جن بیٹی کو بہت زیادہ پسند کرتے تھے، جن بیٹی کو سینے کا تعویذ بنا کر رکھا کرتے تھے، وہ تسکین سے سکینہ ہی ہے۔ اب یہ الگ بات ہے کہ جناب رقیہ کو سکینہ سلام اللہ علیہ کہا گیا یا ان کا نام ہی سکینہ تھا، یہ علماء کے درمیان، پاک و ہند کے علماء کے درمیان تھوڑا سا ایک لمحہ فکریہ ہے۔ بہرحال بی بی سکینہ سلام اللہ علیہ ہم جب بھی نام سنتے ہیں تو ہمیں زندان کی ایک کٹھن گھڑی، زندان کا ایک سخت وقت، زندان کا ایک مشکل وقت یاد آ جاتا ہے، اور مولا سجاد علیہ السلام سے متعلقہ یہ مشکل وقت ہمارے لیے بہت ہی سخت ہوا کرتا ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں نوحہ خان سید شارف عباس زیدی صاحب فیض آباد انڈیا سے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سرکار۔ یا علی مدد۔ یا علی مدد، کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر ہے، آپ کی دعائیں ہیں۔ کربلا مولا، بارگاہ اقدس امام حسین علیہ السلام و مولا عباس علیہ السلام میں آپ کی آواز گونج رہی ہے بین الحرمین میں۔ یقیناً دلوں کی حسرت ہے 40 یہاں پر منائیں، یہ توفیق حاصل کرنے کی نیت سے کہ مولا آپ کو اس پڑھے کلام کا اجر خیر عطا فرمائیں گے۔ چاہوں گا ذکر اہل بیت علیہ السلام سے ہماری محفل کو منور فرمائیے۔ بسم اللہ کیجئے گا۔ بسم اللہ۔ درود اللہم صلی علی محمد، ساری تعریفیں اللہ کے لیے، درود محمد و آل محمد کے لیے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ بسم اللہ۔ سن لو فریاد یتیماں کی خدایا، سن لو فریاد یتیماں کی جو سکینہ تیرے ہاتھوں پہ سفر کرتی تھی، وہ سکینہ جو جالوں میں بسر کرتی تھی، اس کو تڑپا خدایا
جو ستم اس نے اٹھائے بتائیں کیسے، یہ تماچوں کے نشاں تم کو کھائیں کیسے، کان خمیر برقع ملا، سن لو فریاد یتیماں کی، خدایا ظلمزادوں نے اسے پوچھے ستر پر وہ تڑپتی رہے گی، خدایا شام غربت کی چلی آئی ہے، دن ڈلنے لگا، شام غربت کی چلی آئی دن ڈھلنے لگا، قافلہ جب یتیموں کا سوئے شام چلا، تم کو مڑ مڑ کے غریبوں پکارا، سن لو فریاد یتیماں کی، خدایا بتاؤں چینی میرے شیر تمہیں اس طرح بازو سن لو فریاد یتیماں کی، خدایا بات، سن لو فریاد یتیماں کی، خدایا بات، سن لو فریاد یتیماں کی، خدایا ایک ایک وفا ہے غازی، نوجوانوں یہاں ایک دو ہے
ایک ایک پر نوجوانوں کی یہاں ایک دعا ہے غازی، حشر تک چلتا رہے ماتم دستا، سن لو فریاد یتیماں کی خدایا نہر سے آئی صدا ہے علی شارف، نہر سے آئی صدا ہے علی اور شارف، تیری بچے سے چچا ہے واقف، خود بھی تمہارا سن لو فریاد، سن لو فریاد یتیماں کی خدایا لا بلاتی سکینہ سن لو فریاد یتیماں کی خدایا مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں، سدا آباد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام کرتے رہیں۔ مولا آپ کی توفیقات کو روز افزون زیادہ کریں، جلد کربلائے مولانا نصیب ہو۔ یقیناً مولا عباس علیہ السلام اور بی بی سکینہ سلام اللہ علیہا آپ کے اس توسل کو اپنی جناب میں مقبول فرمائیں گی، اور میں دعا گو ہوں جلد کربلائے مولا آ کر آپ کو بارگاہ اقدس اہل بیت علیہ السلام میں نذرانہ عقیدت پیش کرنے کا شرف حاصل ہو۔ یہ تھے ہمارے ساتھ نوحہ خان سید شارف عباس زیدی صاحب فیض آباد انڈیا سے۔ مولا ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں، سدا آباد رہیں، سدا شاد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام کرتے رہیں۔ ذکر اہل بیت علیہ السلام کرنا ایک ایسی حسرت ہے، ایسی چاہت ہے، ایسا شوق ہے، ایسی لگن ہے، ایسی تڑپ ہے جو یقیناً حلالی خون کے اندر ہمیشہ موجزن رہتی ہے، اور یہ تڑپ، یہ شوق دیکھ کر لوگ اپنے بچوں کو تربیت دیتے ہیں کہ ایسے ہو جانا۔ ذاکرین اہل بیت علیہ السلام کا اللہ کی بارگاہ کے اندر بہت بڑا مقام ہے، اس لیے اہل بیت علیہ السلام بھی جب بھی ذاکرین کو بلایا کرتے تھے تو بلند مقام پر بٹھایا کرتے تھے، عزت دیا کرتے تھے، احترام کیا کرتے تھے۔ اور ہمیں ذاکر ہونے کی حیثیت سے ہمیں بھی کوشش کرنی چاہیے کہ اہل بیت علیہ السلام کے احترام کو لوگوں تک پہنچائیں، اور جو ذکر اہل بیت علیہ السلام کرتے ہوں ہم بھی ان کا احترام کرتے ہیں اور کرتے رہنا چاہیے۔ اہل بیت علیہ السلام کے ذکر نے ہمیشہ عزت دی ہے، دنیا میں بھی آخرت میں بھی، اور یہ دیتا رہے گا، اور یہ ہمارا توسل اہل بیت علیہ السلام سے ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر۔ اور آپ جانتے ہی ہیں کہ ہمارا پروگرام آپ روزانہ توجہ کے ساتھ دقت فرماتے ہیں، اور یہ آپ کی توجہ اور دقت یقیناً اہل بیت علیہ السلام اپنی جناب میں مقبول فرماتے ہیں۔ اور میں چند مرتبہ آپ سے عرض کر چکا ہوں کہ یہ میرا پروگرام آپ روزانہ عراقی ٹائم کے مطابق چند مرتبہ آپ اسے ری ٹیلی کاسٹ دیکھتے ہیں، کہ جس کے اندر آپ دیکھتے ہیں کہ 3 بجے صبح کے وقت میں، اور پھر 7 بجے، پھر 10 بجے، اور پھر بعد ظہر 3 بجے اسے دوبارہ آپ دیکھ سکتے ہیں اسی چینل کے۔ آپ سافٹ ویئر اگر آپ نے ایپ ڈاؤن لوڈ کر رکھی ہے تو اس کے ذریعے سے بھی دیکھ سکتے ہیں۔
वैसे हमारा प्रोग्राम बर वक्त फेसबुक पर भी चलाया जाता है। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम यूट्यूब पर भी लाइव इसी टाइम के अंदर साथ साथ टेलीकास्ट किया जाएगा। खुदावंद मुताल आपको अहले बैत अलैहिस्सलाम की बरकतें, रहमतें और नेमतें अता फरमाए। जिस तरीके से मैं अर्ज़ कर रहा था कि आज अहले बैत अलैहिस्सलाम की बारगाह के अंदर अहले इराक़ शहादत जनाबे बीबी सकीना अलैहिस्सलाम मनाते हैं और बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा के दर्द बहुत ज़्यादा हैं। एक वो छोटी सी बच्ची जो अपने बाप से मोहब्बत करती है। वैसे भी आप जानते हैं फितरती तौर पर बेटियों का लगाव बाप से ज़्यादा होता है, बेटों का लगाव माँओं से ज़्यादा हुआ करता है। ये फितरती सा एक तकाज़ा है। बहरहाल ये नहीं है कि ये फितरती तकाज़े जो हैं इनकी मौजूदगी को हम महसूस करते हुए, यानी बेटा माँ से मोहब्बत करता है तो बाप से मोहब्बत ना करे, ऐसा नहीं होता। और बेटी अगर बाप से मोहब्बत करती है माँ से मोहब्बत ना करे, ऐसा भी नहीं होता। यकीनन एक लगाव की थोड़ी सी कैफियत में फ़र्क होता है, लेकिन दोनों के लिए मोहतरम होते हैं। बेटों के लिए माएँ भी बाप भी दोनों मोहतरम हैं और होना भी चाहिए, और बेटियों के लिए माँ भी मोहतरम है। जब कोई नहीं होता तो इंसान को जो चीज़ याद आती है वो ममता की होती है। अहले बैत अलैहिस्सलाम की बारगाह के अंदर ज़िक्र करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं जनाब नोहा खान हसनैन जैदी साहब कराची से। अस्सलामु अलैकुम। टेलीफोन दोबारा डिस्कनेक्ट हो गया है। बहरहाल जो नसीब जो मुकद्दर अहले बैत अलैहिस्सलाम की बारगाह के अंदर, बहरहाल मैं आपकी खिदमत में मौजूद हूँ। ज़िक्र चल रहा था बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा का। बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा वो कमसिन मज़लूमा शहीदा हैं जो अहले बैत अलैहिस्सलाम की बारगाह के अंदर यकीनन बहुत दर्द का एक लम्हा है, एक कर्ब की कैफियत है। चंद जनाजे ऐसे हैं जो अपनी ज़ात के अंदर बहुत ही दर्द लेकर दुनिया से गए, जिनके जनाज़ों को देखकर लोग रोए। एक जनाज़ा, साथ साथ ये भी अर्ज़ करता चलूँ, उनके जनाज़ों पर जो उम्मत ने जुल्म किए वो यकीनन बहुत ही सख्त जुल्म थे। उनमें से एक जनाज़ा बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा का है। बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा बाप के गले का तावीज़ कभी भी बाप के सीने के अलावा नहीं सोती थी। तारीख़ कहती है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फरमाते थे, मुझे वो घर नहीं लगता जिसमें रुबाब और सकीना ना हो। और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जिन्हें अपनी तहज्जुद की नमाज में मांगा था वो जनाब सकीना सलामुल्लाह अलैहा थी। बाप की शहादत के बाद बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा के मसाइब यकीनन बहुत ही सख्त हैं। अव्वल तो बाप की शहादत होने से पहले ही जनाब सकीना के लिए मसाइब बड़े संगीन थे। यकीनन करबला की सख्त प्यास के अंदर बच्चों की सालार जो थी वो जनाब सकीना सलामुल्लाह अलैहा थी। बच्चे आहो बुका जब किया करते थे, पानी पानी कहते थे, जनाब सकीना उनकी आवाज़ बन के मौला अब्बास को मशकीज़ा पहनाने के लिए आगे आगे थी। और जब मुसीबत की घड़ी आई, जनाब अब्बास का मशकीज़ा ज़ख्मी हो गया, मौला अब्बास के बाजू शहीद हो गए, तो सबसे ज़्यादा गिरिया करने वाली जनाब सकीना सलामुल्लाह अलैहा थी। एक बाबा की कमर के टूटने का दर्द था, दूसरा बच्चों की प्यास की आवाज़ थी, और दूसरा दर्द ये था कि अली असगर को पानी ना पिला सकेगी। फिर एक और दर्द की घड़ी आई, जनाब अली असगर को बाबा लेकर मैदान में गए हैं, मैदान कारज़ार में पानी पिलाने के लिए गए हैं, लेकिन उम्मत ने
गले का खून पिला कर रख दिया है। जनाब सकीना के लिए बहुत घड़ी सख्त थी ये। एक और घड़ी सख्त ये थी कि खैमों में आग लग गई है, लेकिन उससे पहले सबसे सख्त घड़ी थी, बाबा ने जब पुकारा तो उस वक्त आप जानते हैं माँ बाप पे सख्त घड़ी हो, बेटियां दौड़ती हुई चली आ जाती हैं। बाप पर सख्त घड़ी जब आई है तो दौड़ती हुई आई है। शिमरे लईन को देखा, बाप की पुश्त पर सवार है, खुंडे खंजर से बाप की पुश्त पर हमले कर रहा है। बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा ने देखा कि बाप पर कर्ब की हालत है, छुड़ाने के लिए आगे बढ़ी है। बाप ने कहा बेटा ये जालिम है, चली जाओ। बस एक लम्हा ऐसा आया कि बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा खाक में गिरी है। उसके बाद कोई बचाने वाला नहीं था। जब कोई बचाने वाला नहीं रहा तो दूसरी मर्तबा आवाज आती है। जब खैमों को आग लग गई तो दौड़ती हुई जा रही है। एक शख्स आगे बढ़ा, दामन में लगी आग को बुझाने के लिए आगे बढ़ा तो पुकारती है, ए जालिम करीब ना आ, मैं सैयदजादी हूँ, मेरे करीब ना आ। कहते हैं कि मैं तो तेरा दामन बुझाने के लिए आता हूँ, मैं तो तेरा दामन बुझाने के लिए आया हूँ। ये सुनना था, ये सुनना था। कानों पे हाथ रख लिए, कहने लगी पहले भी एक आगे करीब आया था, लेकिन उसने तो मेरे गोशवारे छीन लिए थे। एक और घड़ी आई है, एक और घड़ी आई है। शाम का वक्त हो गया है, सोने का वक्त हो गया है। बेटी बाप के सीने पे सोने की आदी है, बेटी बाप के सीने पे सोने की आदी है, लेकिन बाप नहीं है। बाप संगरेजों, नेजों, खाक, रेत, आग, अंगारों के नीचे है। बीबी ज़ैनब ढूंढती हुई पहुंच गई। आवाज आई, लैया इलैया, मेरी बेटी मेरे पास सो रही है। अला लानतुल्लाहि अलल कौमि ज़ालिमीन व सयअलमुल लज़ीना ज़लमू अय्या मुनक़लबिन यनक़लिबून। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलिय्यकल फरज।